अस्सलामुअलैकुम वरहमतुल्लाहि ताला वबरकातुहू। प्यारे नाजरीन, उम्मीद करता हूँ कि आप तमाम खैरियत से होंगे। अल्लाह पाक सबको खुश रखे, आबाद रखे, शाद रखे। आइए मैं आपको इस वीडियो के अंदर बताने वाला हूँ कि तहज्जुद की नमाज कब से कब तक पढ़ सकते हैं। तहज्जुद की नमाज का टाइम क्या है, अगर आपको मालूम नहीं है तो फिर नमाज पढ़ने से पहले उनके औकात को जान लें। नहीं तो पता चला कि जिस वक्त की नमाज आप पढ़ते हैं उसका वक्त गुजर गया है, वो वक्त ही नहीं है, तो फिर आपकी नमाज भी नहीं होंगी। तो इसीलिए ये ख़ास वीडियो होने वाली है उन बहनों के लिए जो तहज्जुद की नमाज़ पढ़ा करती हैं, उन इस्लामिक भाइयों के लिए जो तहज्जुद की नमाज़ पढ़ा करते हैं। इसीलिए आपसे गुजारिश है इस वीडियो में बने रहें, आखिर तक देखें इस वीडियो को। तो तहज्जुद की नमाज का वक्त ईशा की नमाज पढ़ लेने के बाद से शुरू होता है। कब तक? फजर की अजान नहीं, फजर का वक्त शुरू होता है उससे पहले पहले तक। यूँ समझ लीजिए कि आजकल हमारे मुल्क में आसपास में कुछ देशों में ऐसा होता है कि फजर की अजान का वक्त हो जाता है, यानी फजर का वक्त शुरू हो जाता है, उसके 15-20 मिनट के बाद अजान होती है। तो क्या फजर की अजान तक, उसके पहले पहले तक आप तहज्जुद पढ़ेंगे? नहीं। यानी फजर का वक्त शुरू हो गया, उससे पहले पहले तक आप तहज्जुद की नमाज पढ़ सकते हैं। ईशा की नमाज आपने पढ़ लिया, आपके लिए तहज्जुद का वक्त शुरू हो गया। चाहे आपने 7 बजे पढ़ा ईशा, तो 7:30 बजे से आपका वक्त शुरू हो गया। 7:30 बजे ईशा पढ़ा, ईशा पढ़ने के बाद तहज्जुद का वक्त आपके लिए शुरू हो गया। 9 बजे आपने ईशा पढ़ा, ईशा के बाद आपके लिए तहज्जुद का वक्त शुरू हो गया। यानी ईशा की नमाज से आप फारिग हुए, आपके लिए तहज्जुद का वक्त शुरू हो गया। और फजर का वक्त शुरू होने के पहले पहले तक आप पढ़ सकते हैं। हाँ, लेकिन एक बात याद रखें, तहज्जुद की नमाज पढ़ने के लिए एक नींद का होना शर्त है, ज़रूरी है। अगर नींद नहीं लेंगे तो आपकी नमाज नहीं होगी। नींद कैसी? 10 मिनट की हो या 1 घंटे की हो या आधा घंटे की हो। ईशा की नमाज के बाद खाना वगैरह से फारिग हुए आपको लेट जाना है, यानी अपने आप को खो लेना है, या नींद का गलबा आपके ऊपर तारी हो गई। कुछ लम्हे के लिए आप नींद के हालत में रहे, उसके बाद आँख खुल गई, तो आप उठ करके तहज्जुद की नमाज पढ़ सकते हैं। चाहे 9 बजे का वक्त क्यों ना हो जाए, चाहे 10 बजे का वक्त ही क्यों ना हो जाए, एक नींद आपको लेना ज़रूरी है। चाहे 10 मिनट की हो, 15 मिनट की हो, 20 मिनट की हो, 2 घंटे की हो, एक नींद हो गई आपने, आपके आँखों ने नींद ली, उसके चंद मिनट के बाद आपकी आँखें खुल गई, तो आप उठ करके वज़ू करके आप नमाज़ पढ़ सकते हैं। वक्त का होना ज़रूरी है मेरे दोस्तों। तो अब आइए मैं आपको बताता हूँ। बहुत सारे भाई हमारे कहते हैं कि हज़रत तहज्जुद की नमाज़ पढ़ते हैं, उसकी फजीलतें नहीं मिलती, उसकी बरकतें नहीं मिल पाती हैं। तो इसके लिए आपके लिए ज़रूरी है कि जब तहज्जुद की नमाज़ पढ़ते हैं उसका वक्त होना ज़रूरी है। कहीं ऐसा तो नहीं है कि फजर का वक्त शुरू होता है उस वक्त आप तहज्जुद की नमाज़ पढ़ते हैं, क्योंकि आखिर वक्त में तहज्जुद की नमाज़ पढ़ना अफजल है। तो इसीलिए आपको बेहद जानना ज़रूरी है कि तहज्जुद का वक्त कब आखिरी वक्त है। जब वक्त फजर शुरू होता है वो तहज्जुद का आखिरी वक्त होता है, तहज्जुद का वक्त ख़त्म होता है। आजकल तो बहुत इजी हो गया है, आप अपने मोबाइल पे उठाइए, गूगल वगैरह पे, क्रोम वगैरह पे जाइए और देखिए कि तहज्जुद का वक्त कब ख़त्म होता है। ये नहीं लिखना है तो ये देखिए कि फजर का वक्त आज कब से शुरू होता है। मान लीजिए 5 बजे सहरी के वक्त सुबह के टाइम में शुरू हुआ, समझ लिए 5 बजे से 5 मिनट पहले तक के आप नमाज़ पढ़ सकते हैं। और अक्सर व बेशतर आप जब नमाज़ पढ़ने के लिए मस्जिद जाते हैं, आजकल इतनी सहूलतें हो गई हैं कि मस्जिदों में इलेक्ट्रॉनिक आजकल वॉच, घड़ी वगैरह लगी हुई है, उसमें सुबह सादिक का भी टाइम बताता है, तुलु आफ्ताब का भी टाइम बताता है, गुरु आफ्ताब का भी टाइम बताता है, ज़वाल का भी बताता है। या इमाम मुअज्जिन साहब से आप पूछ लीजिए, आपको पता चल जाएगा। तो गोया कि तहज्जुद की नमाज आप ईशा की नमाज पढ़ लिए, आपके लिए शुरू हो गया, और फजर का वक्त शुरू होने से पहले पहले तक रहता है, आप तहज्जुद की नमाज पढ़ सकते हैं। अब आइए फजर की नमाज में
فرض نماز میں اور تہجد کی نماز میں کتنا فرق ہے. دیکھیے، فرض فرض ہوتا ہے اور نفل نفل ہوتی ہے. فرض نماز کو چھوڑ کر کوئی بھی نفل نماز نہیں پڑھ سکتا. جیسا کہ میں نے کہا ہے کہ سید سرکار اعلیٰ حضرت رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرماتے ہیں جس کی فرائضات واجبات قضا ہے اور وہ نوافل پڑھتا ہے، اللہ اس کی نوافل کو قبول نہیں کرتا. سمجھ رہے نا؟ اس لیے فرض نماز فرض ہے، واجب کا درجہ بڑا ہے، فرض کا درجہ بڑا ہے. اگرچہ آپ کو نوافل میں کثرت کے ساتھ فضیلت دیکھنے کو ملتی ہے، لیکن یہ اور بات ہے. لیکن فرض اور واجب ہر حال میں آپ کو ادا کرنا ہوگا. اور ہمارے وہ بھائی جو فرض کو چھوڑ کر، واجب کو چھوڑ کر تہجد کی نماز پڑھتا ہے، زندگی بھر پڑھتے رہو گے لیکن آپ ثواب تو کماؤ گے، ثواب کے حقدار ہوں گے، لیکن اس تہجد کی نماز کی فضیلت اور برکتیں آپ کبھی حاصل نہیں کر پاؤ گے. اس لیے کہ آپ کے لیے ضروری ہے پہلے فرائضات ادا کرو، واجبات ادا کرو. اگر فرائض اور واجبات ادا کیے اس کے بعد آپ نوافل کی طرف گئے یعنی تہجد کی نماز پڑھے تو پھر انشاءاللہ دیکھو چند دن کے اندر آپ کے گھر میں خیر و برکت کا نزول ہوگا، آپ کے ہر مرادیں پوری ہوں گی، آپ کے ہر دعاؤں کو اللہ قبول فرمائے گا. شرط ہے کہ پہلے آپ فرائضات واجبات ادا کریں، پھر اس کے بعد نوافل کی طرف جائیں، پھر اس کے بعد آپ تہجد کی نماز پڑھیں. اب فرض نماز اور تہجد کی نماز میں فرق دیکھیے. فرض نماز میں جب اذان ہوتی ہے، انسان ہی اذان دیتا ہے، آپ اور ہم جیسے کوئی شخص آواز لگاتا ہے. اور تہجد کی نماز کے لیے اللہ تبارک و تعالی ندا دیتا ہے. وہ خوش نصیب انسان کو اللہ کی توفیق سے اللہ اسے اٹھاتا ہے، تہجد گزار بندے کو اللہ اٹھاتا ہے. اور پھر فرض کی اذان تمام لوگ سنا کرتے ہیں، فرض نماز کی اذان تمام لوگ سنا کرتے ہیں. اور تہجد کی نظام، تہجد کی اذان صرف بعض لوگ سنا کرتے ہیں جس سے اللہ نے اپنا خاص بندہ بنا لیا ہے. اللہ کی توفیق سے جو تہجد گزار ہوتے ہیں صرف وہی سنا کرتے ہیں. فرض نماز بہت سارے لوگ مل کر کے پڑھا کرتے ہیں، اور تہجد کی نماز اللہ کے خاص بندے ہی پڑھا کرتے ہیں. بڑے خوش نصیب ہے وہ جس سے اللہ اٹھاتا ہے اور پھر تہجد کی نماز کے لیے چن لیا، پھر تہجد کی نماز پڑھنے کی اللہ اسے توفیق بخشتا ہے. فرض نماز کی پکار ہے حی علی الصلاح حی علی الفلاح، آؤ نماز کی طرف، آؤ کامیابی کی طرف. اور تہجد کی پکار کیا ہے جانتے ہو؟ تہجد کی پکار یہ ہے کوئی بندہ جو مصیبت میں ہے کوئی بندہ جو فلا تکلیفوں میں ہے کوئی بندہ جو فلا بیماریوں میں مبتلا ہے، میں اس کی تکلیفوں کو دور کر دوں، میں اس کی پریشانیوں کو دور کر دوں، میں اس کے تمام مرضوں سے انہیں شفا یابی عطا کر دوں. تو یہ پکار ہے. تو میرے دوستو، یہ حدیث پاک میں آپ کو بتاتا ہوں، حضرت سلمان فارسی رضی اللہ تعالی عنہ سے روایت ہے کہ تہجد کے 5 فائدے بتائے ہیں. اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے تہجد کے 5 فائدے بتائے ہیں. اللہ تبارک و تعالیٰ کا قرب حاصل ہوتا ہے، یہ پہلا فائدہ ہے. جو تہجد کی نماز پڑھا کرتا ہے اللہ کا قرب حاصل ہوتا ہے. دوسرا فائدہ یہ ہے کہ اللہ تبارک و تعالیٰ کو انہیں خوشنودی حاصل ہوتی ہے. جو تہجد گزار ہمارے بہن ہے، تہجد گزار ہمارے بھائی ہیں، اس سے اللہ کا قرب حاصل ہوتا ہے. دوسرا فائدہ ہے اسے اللہ کی خوشنودی حاصل ہوتی ہے. تیسرا، اس کے پچھلے گناہوں کو اللہ معاف فرما دیتا ہے. کتنی بڑی بینیفٹ ہے. اور چوتھا فائدہ اس کے لیے یہ ہے کہ آنے والے گناہوں سے اللہ اسے بچنے کی توفیق عطا فرماتا ہے. کتنی بڑی بات ہے میرے دوستو. پچھلے گناہوں کی معافی بھی مل جاتی ہے اور آئندہ گناہ ہونے سے اللہ آپ کو بچنے کی توفیق بھی عطا فرماتا ہے. یہ چوتھا فائدہ. اور پانچواں فائدہ یہ ہے کہ اللہ تبارک و تعالیٰ انہیں تمام مرضوں سے شفا عطا فرماتا ہے. اگر وہ انسان بیمار ہے، مرض میں مبتلا ہے، تو تمام مرضوں سے اللہ انہیں شفا عطا فرماتا ہے. یہ ہے تہجد. میرے دوستو، آپ سے گزارش ہے کہ تہجد کی نماز پڑھا کریں، لیکن اس سے پہلے فجر کی فرض پڑھے، ظہر کی نماز پڑھے، عصر مغرب پڑھے،
ईशा वित्र पढ़ा करें। अगर फ़राइज़ात वाजिबात से आपसे अदा हो जाती है, उसके बाद फिर तहज्जुद की नमाज पढ़ते हैं तो सोने पे सुहागा वाली बात होती है। मेरे दोस्तों, ऐसे बंदों की दुआ अल्लाह कबूल फरमाता, ऐसे बंदों की मुरादों को अल्लाह पूरी फरमाता है। मेरे दोस्तों, आपसे गुजारिश है, अगर ये वीडियो पसंद आए तो ज़रूर अपने दोस्त भाइयों में से शेयर करें और इसको लाइक करके इस चैनल को सब्सक्राइब कर दिया।